बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों का इकामा नंबर तमाम सरकारी मामलात की अंजामदही के लिए इस्तेमाल होता है। इकामा नंबर पर ट्रैफिक चालान या दीगर खिलाफ वर्जियाँ रजिस्टर की जाती हैं। जवाजात का इदारा गैर मुल्कियों के रिहायशी उमूर की अंजामदही का जिम्मेदार होता है। इकामों का इजरा और उनकी तजदीद जवाजात के इदारे से ही होती है। ट्रैफिक चालान के हवाले से एक साइल ने सवाल किया है कि कारकुन के इकामे पर ट्रैफिक चालान मौजूद हैं, क्या इकामा तजदीद हो सकता है? सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि ऐसे गैर मुल्की कारकुन जिनके खिलाफ किसी भी किस्म के जुर्माने वाजिबुल अदा हों, उनके इकामे या ड्राइविंग लाइसेंस उस वक्त तक तजदीद नहीं कराए जा सकते जब तक चालान की रकम अदा न कर दी जाए। ट्रैफिक खिलाफ वर्जी के हवाले से जवाजात का कहना था कि चालान की बर वक्त अदायगी जरूरी है। अदा न करने की सूरत में इकामा तजदीद नहीं किया जा सकता, न ही दीगर सरकारी मामलात अंजाम दिए जा सकते हैं। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में इकामा नंबर से तमाम सरकारी मामलात को मरबूत किया जाता है। किसी भी नौइयत की खिलाफ वर्जी या चालान का इंदराज इकामा नंबर पर ही होता है। चालान होने की सूरत में जवाजात के सिस्टम में खुदकार तरीके से फीड कर लिया जाता है और उस वक्त तक गैर मुल्की के इकामे पर खिलाफ वर्जी दर्ज रहती है जब तक चालान की रकम अदा न कर दी जाए। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर दर्ज होने वाले चालान के अलावा दीगर खिलाफ वर्जियों की भी अदम अदायगी पर इकामे की तजदीद और खुरूज ओहदा वगैरह का इजरा नहीं कराया जा सकता। एक शख्स ने जवाजात से दरियाफ्त किया है कि किस्तों पर अशिया खरीदी हैं जिनकी रकम बाकी है, क्या खुरूज निहाय लगाया जा सकता है? इस हवाले से जवाजात का कहना था कि जब तक किस्तों पर खरीदी गई अशिया की अदायगी नहीं कर दी जाती, खुरूज निहाय वीजा जारी नहीं किया जा सकता। वाज़ेह रहे कि अदायगी के हवाले से अगर किसी ने किस्तों पर गाड़ी खरीदी है या उसके जिम्मे मोबाइल, इंटरनेट, बिजली का बिल वगैरह वाजिबुल अदा हो, इस सूरत में भी उसका खुरूज निहाय वीजा यानी फाइनल एग्जिट नहीं लगेगा। फाइनल एग्जिट वीजे के लिए लाजमी है कि किसी किस्म के वाजिबात बाकी न हो। अदायगी बाकी होने की सूरत में गैर मुल्की कारकुन की फाइल में उनका इंदराज होता है और जब तक तमाम अदायगियां मुकम्मल न कर दी जाएं, खुरूज निहाय नहीं लगाया जा सकता। इलावाजी अगर किसी के नाम पर गाड़ी रजिस्टर हो और उसका भी खुरूज निहाय उस वक्त तक नहीं लगाया जा सकता जब तक गाड़ी उसके नाम से ख़त्म न कर दी जाए। गाड़ी फरोख्त करने या किसी और के नाम ट्रांसफर करने के बाद ही फाइनल एग्जिट वीजा लगाया जा सकता है, इससे कबल नहीं। एक शख्स ने कफालत की तब्दीली के हवाले से सवाल किया है कि इकामा एक्सपायर है, कफालत की तब्दीली करना मकसूद है। मालूम यह करना है कि क्या मज़कूरा सूरत में कफालत की तब्दीली मुमकिन हो सकती है। जवाजात की जानिब से कहा गया है कि कफालत की तब्दीली एक्सपायर इकामा की मौजूदगी में की जा सकती है। कफालत तब्दील करने के लिए मुकर्रर ज़वाबित के मुताबिक कार्रवाई करते हुए फीस अदा करने के बाद लेबर ऑफिस से बाकी उमूर मुकम्मल किए जाएंगे। वाज़ेह रहे कि कफालत तब्दील करने के लिए कारामद इकामा होना जरूरी नहीं है। कफालत तब्दील करने के दौरान इकामे की तजदीद भी कराई जा सकती है जिसके लिए कोई अमर माने नहीं है। कफालत की तब्दीली के लिए मुकर्रर फीस अदा करना जरूरी है जिसके बाद मेहनत के नए कानून के तहत आजिर और अजीर के माबैन डिजिटल मुआहिदा किया जाता है जिसे फरीकैन मंजूर करते हैं। इसके बाद कफालत तब्दील कराई जा सकती है। कफालत तब्दील करने के बाद इकामा तजदीद की मतलूबा फीस अदा की जाएगी। ख्याल रहे कि इकामा तजदीद के हवाले से नए ज़वाबित के तहत इकामा 3, 6 और 12 माह के लिए तजदीद कराया जा सकता है जिसके लिए तजदीद की फीस भी उसी बुनियाद पर जमा कराना होगी। मुक़द्दस मकाम का एहतराम मलहूज न रखने पर 5 पाकिस्तानी गिरफ्तार, मदीना पुलिस की तस्दीक। तर्जुमान मदीना पुलिस के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने मस्जिद नबवी के सैन में एक पाकिस्तानी खातून और उनके साथियों के खिलाफ तौहीन आमेज और जारहाना जुबान इस्तेमाल करने पर 5 पाकिस्तानी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया है। सऊदी अरब की सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक मदीना पुलिस के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि मस्जिद नबवी के सैन में जारहाना तर्ज
عمل میں ملوث افراد کو حراست میں لے کر ان کے خلاف قانونی کارروائی مکمل کر کے انہیں متعلقہ حکام کے حوالے کیا گیا ہے۔ پولیس ترجمان نے کہا ہے کہ یہ لوگ مسجد نبوی کے تقدس کے منافی عمل کے مرتکب ہوئے تھے اور ان کی اس حرکت سے زائرین کی سلامتی متاثر ہوئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مدینہ منورہ میں پولیس نے مسجد نبوی کے صحن میں پاکستان کی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب اور وزیر برائے نارکوٹیکس کنٹرول شاہ زین بگٹی کے ساتھ بدسلوکی اور توہین پر گرفتاریاں کی ہیں۔ اس سے قبل گزشتہ روز پاکستان میں سعودی سفارت خانے کے ترجمان نے مدینہ میں ہونے والے واقعے کے بعد پاکستانی شہریوں کی گرفتاریوں کی تصدیق کی تھی۔ سعودی سفارت خانے کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا تھا کہ ان میں سے کچھ پاکستانیوں کو قواعد کی خلاف ورزی اور مقدس مقام کا احترام ملحوظ نہ رکھنے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ سعودی عرب کے دورے پر جانے والے پاکستانی وفد کے ارکان کی مسجد نبوی میں حاضری کے دوران کچھ افراد نے سیاسی نعرے بازی کی تھی۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ چند افراد نے وفد کے ارکان کے خلاف نعرے لگائے اور ان کی ویڈیوز بناتے رہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ سعودی حکام سے درخواست کی ہے کہ ملوث افراد کی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہمیں بھی بھجوائی جائیں تاکہ ان کی شناخت کی جائے اور قانونی کارروائی کریں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا ہے کہ کیا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں فائنل ایگزٹ یعنی خروج نہائی پر جا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ فائنل ایگزٹ پر جانے والے غیر ملکی کارکن کے پاسپورٹ کی مدت کم از کم 60 دن ہونا ضروری ہے۔ خیال رہے کہ فائنل ایگزٹ جسے عربی میں خروج نہائی کہا جاتا ہے، اس کے اجرا کے بعد کارکن کا اقامہ عارضی طور پر سیز کر دیا جاتا ہے، جبکہ کارکن کو مملکت سے جانے کے لیے 60 دن کی مہلت دی جاتی ہے۔ اس دوران وہ اپنے ذاتی امور انجام دے سکتا ہے۔ علاوہ ازیں مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ کی زیارت بھی کی جا سکتی ہے۔ اس لیے جوازات کے قانون کے تحت پاسپورٹ کی کم از کم مدت متعین کی گئی ہے تاکہ کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ علاوہ ازیں پاسپورٹ بین الاقوامی سفری شناختی دستاویز ہے جس کا کارآمد ہونا ضروری ہے۔ ایکسپائر ہونے کی صورت میں بین الاقوامی سفری قوانین کی بھی خلاف ورزی شمار کی جاتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ سفر کے وقت پاسپورٹ کارآمد ہو۔ خروج عہدہ کے حوالے سے جوازات سے دریافت کیا گیا ہے کہ فیملی ڈرائیور 6 ماہ کے خروج عہدہ پر گیا تھا مگر واپس نہیں آیا ہے اور نہ ہی اب وہ آنا چاہتا ہے۔ جوازات کے سسٹم میں اس کے اقامے کو کینسل کرانے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ خروج عہدہ کے قانون کے مطابق وہ افراد جو خروج عہدہ پر جانے کے بعد مقررہ وقت پر واپس نہیں آتے ہیں وہ خروج عہدہ قانون کی خلاف ورزی کے مرتکب قرار دیے جاتے ہیں۔ خروج عہدہ کے قانون کی خلاف ورزی کرنے والے کارکن کا اقامہ کینسل کرانے کے حوالے سے جوازات کا مزید کہنا تھا کہ ایسے افراد جو خروج عہدہ کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں ان کا اقامہ خروج عہدہ کی مقررہ مدت ختم ہونے کے 6 ماہ بعد از خود کینسل ہو جاتا ہے۔ تاہم اس دوران اسپانسر خود بھی اپنے ابشر یا مقیم پورٹل کے ذریعے مقررہ 6 ماہ کی مدت ختم ہونے سے قبل بھی جوازات کی سروس تواصل کے ذریعے کارکن کا اقامہ کینسل کرا سکتا ہے۔ خروج عہدہ قانون کی خلاف ورزی کے قانون کے تحت ایسے افراد کو مملکت کے لیے 3 برس کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے، جس کے تحت وہ افراد پابندی کے عرصے میں کسی دوسرے ورک ویزے پر مملکت نہیں آ سکتے ہیں۔ ایسے افراد پابندی کی مدت کے دوران صرف عمرہ اور حج ویزے پر ہی سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں پابندی کی مدت ختم ہونے کے بعد وہ کسی دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ پابندی کی مدت یعنی 3 برس کے دوران اگر وہ چاہیں تو اپنے سابق اسپانسر کی جانب سے جاری کیے گئے نئے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ الحسا میں دکانوں اور تجارتی مراکز میں چوریاں، ملزم گرفتار۔ سعودی عرب میں الحسا پولیس نے دکانوں میں چوری کرنے والے مقامی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ مسروقہ نمبر پلیٹ والی گاڑی استعمال کر رہا تھا۔ الحسا کمشنری الشرقیہ ریجن میں واقع ہے۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ الشرقیہ کی کمشنری میں مقامی شہری دکانوں میں گھس کر تجوری سے رقم اور تجارتی مراکز میں رکھا قیمتی سامان لوٹنے میں ملوث ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ پولیس جب ملزم کا تعاقب کرتی تھی تو وہ دھوکہ دے کر فرار ہو جاتا تھا۔ مسروقہ نمبر پلیٹ والی گاڑی کے باعث پولیس فورس کے لیے اسے گرفتار کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ پولیس نے ملزم کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ دوسری جانب سعودی عرب میں الخبر پولیس نے دھوکہ دہی کی وارداتوں میں ملوث ایک سعودی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ الخبر مشرقی ریجن کی کمشنری ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی شہری نے متعدد ہم وطنوں سے سرکاری پلیٹ فارم تک رسائی کے لیے درکار ڈیٹا حاصل کیا تھا اور اس حوالے سے ایسے کاغذات
कागजात हासिल किए थे, जिनके जरिए उसने मुमलिकत के मुख्तलिफ मकामात पर मकामी शहरियों के अकाउंट से रकूम निकलवाई। अलखुबर पुलिस ने धोखाधड़ी में मुलव्विस शहरी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। एक माह में 261 सऊदी फैक्ट्रियों ने पैदावार शुरू कर दी। सऊदी वजारत सनअत व मादनियात ने कहा है कि मार्च 2022 के दौरान सऊदी अरब में 261 फैक्ट्रियों ने पैदावार शुरू की है। इन पर 5.8 अरब रियाल से ज्यादा सरमायाकारी हुई है। मार्च के आखिर में सऊदी फैक्ट्रियों की कुल तादाद 10,489 तक पहुंच गई है। अल इक्तिसादिया के मुताबिक सनती और मादनियाती मालूमात के कौमी मरकज ने रिपोर्ट में कहा है कि फैक्ट्रियों पर कौमी सरमायाकारी की शरह 89% है। यह एदाद-ओ-शुमार उन फैक्ट्रियों के हैं जिन्होंने मार्च 2022 के दौरान पैदावार शुरू की है। इन फैक्ट्रियों में 8% सरमाया गैर मुल्कियों का है और 3% फैक्ट्रियां मुश्तरका सरमाए से कायम की गई हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।